जिंदगी में सुकून अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों में सबसे बड़ी नेमत है। लेकिन जब इंसान अपनी ख्वाहिशात के पीछे लगकर या अयामे गर्दिश में आकर फितरत के असूलों के साथ छेड़छाड़ करता है तो नतीजे के तौर पर इस पर जो चीज़ सबसे पहले मुसल्लत होती है वो है बेसुकूनी और नाउमीदी। इस तरह नाखुश इंसान के पास सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं होता और खुश मिजाज के पास कुछ ना होते हुए भी सब कुछ होता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे कहते हैं अजीम और आप देख रहे हैं फन फैक्ट। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में मैं आपके साथ घर पर रहते हुए की जाने वाली कुछ आसान टेक्निक शेयर करूंगा जो आपको ज़हनी और जिस्मानी तनाव कम करने में मददगार साबित होंगी। नंबर 1, डीप ब्रीथ। ज़हनी और जिस्मानी तनाव को कम करने के लिए गहरी सांस लेना एक इंतहाई मौसर और आसान अमल है। इस अमल को कहीं भी किसी भी वक्त किया जा सकता है। इसको करने के लिए आपको बस चंद मिनट दरकार होंगे। एक मुनासिब जगह तलाश करके खामोशी से बैठ जाएं और बस आपका काम हो गया। किसी भी आरामदेह जगह पर बैठ जाएं। एक हाथ अपने सीने पर और एक पेट पर रखिए। नाक से आहिस्ता आहिस्ता अंदर को सांस लें। कुछ देर तक सांस को अंदर रोके रखें। फिर कुछ देर के बाद मुंह से आहिस्ता आहिस्ता सांस को खारिज करें। चंद बार ऐसा करने से आप ज़हनी और जिस्मानी तौर पर काफी रिलैक्स महसूस करेंगे। नंबर 2, विजुअलाइजेशन। विजुअलाइजेशन भी एक इंतहाई मौसर और कारामद अमल है जो आपको ज़हनी और जिस्मानी टेंशन को कम करने में मदद देता है। इस अमल में आप अपनी पसंदीदा तरीन जगह या शख्स की तस्वर में तस्वीर कशी कर सकते हैं। फौरन आपकी सारी तवज्जो इस तख़यलाती तस्वीर की तरफ चली जाएगी। यूं मौजूदा इज़्तिराब, वाक़े या तनाव से आप निकल जाएंगे। याद रखिए, आपकी तख़यलाती तस्वीर जितनी ज्यादा गहरी होगी उसका असर भी उतना ज्यादा और देर तक रहेगा। यहाँ विजुअलाइजेशन के लिए कुछ तजावीज़ देना चाहूँगा। विजुअलाइजेशन में आप अपनी जिंदगी के बेहतरीन लम्हात का तस्वर कर सकते हैं। किसी नदी किनारे बैठे सूरज डूबने के मंजर की तस्वीर कशी कर सकते हैं। बाग में चहचहाते हुए परिंदों की तस्वीर कशी कर सकते हैं। बारिश का पहला कतरा पड़ने पर मिट्टी से आने वाली खुशबू का तस्वर कर सकते हैं। आप खुद को नदी किनारे बैठा ठंडे पानी में पांव लटकाए महसूस कर सकते हैं। नंबर 3, सेल्फ मसाज। आप बगैर किसी प्रोफेशनल मसाज सेंटर जाए अपनी मदद आपके तहत सेल्फ मसाज के जरिए खुद को रिलैक्स कर सकते हैं। बस आपको जरूरत है अपने जिस्म के कुछ मखसूस हिस्सों को समझने की जिन पर जिस्मानी और ज़हनी टेंशन का काफी असर होता है। यहाँ हम कुछ ऐसे ही बॉडी पार्ट्स का जिक्र करेंगे जो सेल्फ मसाज के जरिए आपके तनाव को काफी हद तक कम कर सकते हैं। इनमें नंबर 1 है शोल्डर। ये जिस्म का इंतहाई अहम हिस्सा है जो तनाव से शदीद मुतासर होते हैं। यहाँ मसाज करने से तनाव में वाज़े कमी महसूस होती है और पट्ठों को आराम मिलता है। नंबर 2, हेड। ये जब दिमाग तनाव का शिकार होता है तो इसका असर पूरे जिस्म पर पड़ता है। दिमाग को पुरसुकून करना इलाज का एक साल पुराना तरीका है। आप किसी दोस्त बहन भाई से अपने सर का मसाज करवा सकते हैं। इंतहाई धीमे और हल्के अंदाज में बालों में उंगलियां फेरना भी दिमागी तनाव को कम कर सकता है। साथ में अगर आप तेल से मसाज करवाते हैं तो ये दिमागी और जिस्मानी तनाव को कम करने के लिए इंतहाई मौसर है। नंबर 5, मेडिटेशन। मेडिटेशन एक इंतहाई पुरअसर और जदीद साइंस की मुसद्दिका तकनीक है। आज के इस जदीद दौर में इसे बहुत सारे हीलिंग पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ज़हनी और जिस्मानी सुकून के लिए भी ये एक इंतहाई असर अंगेज है। बस एक पुरसुकून और हवादार जगह का इंतखाब कीजिए। जिस्म को ढीला
ڈھیلا رکھ کر بیٹھ جائیے، کچھ دیر خود کو خالیت ذہن رکھنے کی کوشش کیجیے۔ یہ عمل باقاعدگی سے کرنے سے آپ ذہنی اور جسمانی صحت پر اس کے حیرت انگیز اثرات دیکھیں گے۔ یہاں یہ ایک بات یاد رکھیے کہ ویژولائزیشن اور میڈیٹیشن دو الگ الگ ٹیکنیکس ہیں، ان کو آپس میں بالکل بھی مکس نہیں کرنا۔ ویژولائزیشن میں ہم اپنی مرضی کے منظر کی تصویر کشی کرتے ہیں، جبکہ میڈیٹیشن میں خود کو خالیت ذہن رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نمبر 5، گرین ٹی۔ کیا آپ کام کی زیادتی، پریشانی، بے سکونی کا شکار ہیں؟ اگر ہاں تو ڈاکٹرز اور ہاسپٹلز کے بجائے اپنے کچن کا رخ کیجیے، ایک عدد گرین ٹی بنائیے، اس کی خوشبو اور ذائقے کو محسوس کیجیے، ایک ایک گھونٹ کو فیل کر کے پیجیے۔ گرین ٹی میں L-theanine نامی کیمیکل کی خصوصیات شامل ہوتی ہیں، جن کی خوبی یہ ہے کہ وہ جسم میں ہونے والے تناؤ کو کم کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ نمبر 6، اولڈ ایلبم۔ یہ بات سائنسی تحقیق سے ثابت شدہ ہے کہ گزرے ہوئے یادگار لمحات کو یاد کرنے سے انسان ایک خوشگوار احساس اور ذہنی سکون محسوس کرتا ہے۔ اگر آپ بھی کسی جسمانی یا ذہنی ہیجان کا شکار ہیں تو اپنا کوئی پرانا اور یادگار ایلبم اٹھائیے۔ یہ ایلبم شادی کا ہو سکتا ہے اور کہیں کسی سیر و تفریح کا ہو سکتا ہے، اور نہیں تو یہ آپ کی موبائل گیلری یہ آپ کام دے سکتی ہے۔ ایک ایک تصویر کو پلٹیے، آپ یقیناً ایک خوشگوار احساس محسوس کریں گے۔ یہی خوشگوار احساس آپ کی تھکن اور تناؤ کو کافی حد تک کم کرنے میں مدد دے گا۔ نمبر 6، کوڈنگ۔ زندگی میں ٹینشن، ہیجان، سٹریس کا آ جانا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اس کو اگر مناسب طریقے اور دانش مندی سے ہینڈل کیا جائے تو یہ آپ کی زندگی پر کم سے کم اثرات مرتب کرے گا۔ یاد رکھیے، ایک قابل بھروسہ رشتہ، وہ چاہے دوست کا ہو، ماں باپ کا ہو یا بہن بھائی کا ہو، اس کا آپ کی زندگی میں انتہائی اہم کردار ہوتا ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا دوست، بہن بھائی، ہمسایہ موجود ہے جو پریشانی کے وقت آپ کو کندھا دے سکے، جس کی گود میں آپ سر رکھ کر اپنا سارا ہیجان نکال سکیں، تو یقیناً آپ دنیا کے خوش قسمت ترین انسان ہیں۔ کسی کی گود میں سر رکھ کر لیٹ جانا، کسی سے چپک کر اپنے دل کا غبار ہلکا کر دینا آپ کو ذہنی طور پر کافی حد تک ریلیکس کر دیتا ہے۔ اگر آپ بھی ذہنی دباؤ، کام کی پریشانی یا اس طرح کے کسی اور الجھن کا شکار ہے تو وہ کندھا اور گود تلاش کیجیے جو آپ کی ساری پریشانیوں اور الجھنوں کو اپنے اندر سمو سکے۔ نمبر 7، لافنگ۔ ایک کہاوت ہے کہ ہنسی علاج غم ہے۔ یہ صرف کہاوت ہی کا درجہ نہیں رکھتی، بلکہ سائنسی تحقیق سے بھی یہ بات ثابت شدہ ہے کہ کھلکھلا کر ہنسنا ٹینشن کو ریلیز کر دیتا ہے۔ جب آپ خوش ہوتے ہیں تو آپ کا دماغ زیادہ مقدار میں ڈوپامائن خارج کرتا ہے، یا یوں کہہ لیجئے کہ جب زیادہ مقدار میں ڈوپامائن خارج ہوتا ہے تو آپ خوش ہوتے ہیں۔ یہی وہ ہارمون ہے جو آپ کے موڈ کو خوشگوار کر دیتا ہے۔ اس ہارمون کا زیادہ خارج ہونا جسم سے منفی جذبات، ہیجان اور تھکاوٹ کو ختم کرتا ہے اور آپ کو ایک پرسکون احساس دلاتا ہے۔ اس مقصد کے لیے میاں بیوی آپس میں نوک جھونک کر سکتے ہیں۔ یہ نوک جھونک کسی دوست سے کی جا سکتی ہے یا پھر بہن بھائیوں میں ہو سکتی ہے۔ اگر ان میں سے آپ کے پاس کوئی بھی سورس دستیاب نہیں تو آپ یوٹیوب ویڈیوز کا سہارا بھی لے سکتے ہیں۔ دوستو، کسی کے ہونٹوں پہ آپ کی وجہ سے ہنسی آ جائے تو یہ زندگی کا بہت بڑا حاصل ہے۔ ہمیشہ ہنستے، مسکراتے اور ہنساتے رہیں، کیا پتا کب شادی ہو جائے۔ ملتے ہیں ایک اور نئی دلچسپ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔